तो फ्रेंड्स एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर है और जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि इब्राहिम एकॉर्ड को हम देखेंगे। इसके साथ साथ डील ऑफ सेंचुरी जो इब्राहिम एकॉर्ड से पहले एक और डील डोनाल्ड ट्रंप रेजिम ने दुनिया को पेश की थी, हम उसको भी देखेंगे और पैलेस्टीनियन इशू को भी मुख्तसर देखेंगे। देखिए, यरूशलेम को मुसलमानों ने 638 ईस्वी में कैलिफ हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में पुरअमन तौर पर फतह कर लिया था। फतह के बाद तीनों इब्राहिमिक रिलीजन्स यानी कि क्रिश्चियनिटी, जूइज्म और मुसलमान लोगों को अपनी रिलीजियस एक्टिविटीज की इजाजत दी थी। ये इलाका तकरीबन 1300 साल से यानी कि खिलाफत राशिदा 638 ईस्वी से लेकर ऑटोमन एम्पायर के खात्मे तक यानी कि 1922 तक मुसलमानों के कब्जे में रहा। 1923 में ट्रीटी ऑफ लुसैन के बाद ऑटोमन एम्पायर खत्म होती है और यहाँ पे ब्रिटिश मैंडेट पैलेस्टीन का आगाज होता है। इस दौर में ब्रिटेन हुकूमत ने बेलफोर्ड डिक्लेरेशन 1917 की बुनियाद पर दुनिया भर से ज्यूस को यहाँ आबाद करना शुरू कर दिया, जिससे पैलेस्टीनियन आबादी थी उसकी मेजॉरिटी को जो खतरा लाहक हुआ। और यूं 1948 में यूनाइटेड नेशंस ने इसराइल के नाम से एक स्टेट के कयाम की मंजूरी दे दी और उस वक्त भी यरूशलेम पे इसराइल और पैलेस्टीन दोनों सिटी ऑफ यरूशलेम को अपना कैपिटल करार देते थे और ईस्टर्न यरूशलेम के ऊपर उस वक्त फलस्तीन का कब्जा था। 1967 में 6 रोजा जंग इसराइल और अरब मुल्कों यानी कि इजिप्ट, जॉर्डन और सीरिया के दरमियान शुरू हुई। इजिप्ट ने स्ट्रेट ऑफ टैरन जो कि इसराइल की मेन ट्रेड रूट थी उसे बंद कर दिया और यूं जंग शुरू हुई। इसराइल ने अचानक एयर स्ट्राइक्स कर दिए और इस ऑपरेशन को ऑपरेशन फोकस या मिर्जा मॉक्ट के नाम से करार दिया। इसराइल ने सिर्फ 6 दिन में मुकम्मल तौर पर अरब कंट्रीज को बेबस कर दिया और इस पे फतह हासिल की। उस वक्त फ्रांस के बने हुए हवाई जहाजों को इसराइल ने इस्तेमाल किया क्योंकि फ्रांस इसराइल का डिफेंस पार्टनर था। इजिप्ट और जॉर्डन की एयरफोर्स कुछ न कर सकी और इसराइल ने इजिप्ट के 200 जहाजों को जो उस वक्त जमीन पर खड़े थे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और यूं अरबों को घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया। इस फतेह के बाद इसराइल ने गजा, वेस्टर्न बैंक और ईस्टर्न यरूशलेम समेत गोलान हाइट्स और इजिप्ट के सीना प्रोविंस पर कब्जा कर लिया और पैलेस्टीनियन स्टेट का मामला अब बस एक ख्वाब बनकर रह गया था। यूं ईस्टर्न यरूशलेम पर इसराइल ने 1967 के बाद कब्जा कर लिया और बाद में उसे इसराइल से जोड़ लिया, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी इस एनेक्सेशन को नहीं मानती है और पैलेस्टीनियन लोग भी इसको नहीं मानते और आज भी पैलेस्टीनियन लोग ईस्टर्न यरूशलेम को पैलेस्टाइन का दारुल हुकूमत मानते हैं। ये था इश्यू ऑफ पैलेस्टाइन। अब हुआ क्या, यरूशलेम क्योंकि एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है इसलिए ज़्यादातर दुनिया के मुल्कों ने अपने एम्बेसीज यरूशलेम में कायम नहीं किए हुए। यरूशलेम पे नो डाउट कि इस वक्त इसराइल का कब्जा है, लेकिन ज़्यादातर जो एक्टिव कैपिटल के तौर पे काम करता है वो तल अबीब करता है। यरूशलेम को इसराइल ने अपना कैपिटल तो करार दे रखा है लेकिन एक्टिवली तल अबीब से ही कंट्रोल होता है। ज़्यादातर एम्बेसीज दुनिया के मुल्कों के तल अबीब में ही हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेसिडेंट बनते साथ ही अमेरिका का एम्बेसी जो तल अबीब में था उसे यरूशलेम में शिफ्ट कर दिया और दुनिया को ये बता दिया कि वो किस सोच के मालिक हैं और वो कितना इसराइल से करीब हैं। 6 दिसंबर 2017 को अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने हुक्म दिया कि अमेरिका यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करता है और यूं इसराइल में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी को तल अबीब से यरूशलेम ट्रांसफर करने का हुक्म दे दिया गया, जो कि 14 मई 2018 को मुकम्मल तौर पर लागू हो गया। याद रहे कि यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन नंबर 478 यरूशलेम की हैसियत को डिस्प्यूटेड मानती है और इसीलिए इस रेजोल्यूशन की वजह से पिछले तमाम अमेरिकन प्रेसिडेंट्स ने अमेरिका के एम्बेसी को ट्रांसफर करने से रोक रखा था, मगर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी एम्बेसी को यरूशलेम शिफ्ट करने का ऐलान किया। अमेरिका ने खुल्लम खुल्ला इसराइल की सपोर्ट की। चुनांचे ये फैसला न सिर्फ अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में एक बड़ी तब्दीली थी, दर हकीकत अमेरिकी कांग्रेस ने 1995 में कानून यरूशलेम एम्बेसी एक्ट मंजूर कर लिया था, जिसमें यह डिमांड किया गया था कि अमेरिकी एम्बेसी यरूशलेम को ट्रांसफर कर दिया जाए। लेकिन इस कानून पर अमल डिले होता रहा क्योंकि हर अमेरिकी प्रेसिडेंट इसे टाल देता था और अपनी प्रेसिडेंशियल पावर यानी कि वेवियर को इस्तेमाल करते हुए तकरीबन 23 साल तक कोई भी अमेरिकन प्रेसिडेंट, चाहे वो बिल क्लिंटन हो, जॉर्ज बुश हो या बैरक ओबामा हो, इस कानून पर अमल करने से बचते रहे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी पहली ही प्रेसिडेंशियल टर्म यानी कि 2017 से 2021 के दौरान इस कानून को लागू करवा दिया। चलें अब जानते हैं कि इब्राहिम एकॉर्ड और डील ऑफ सेंचुरी क्या है। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप की पहली प्रेसिडेंशियल टर्म के दौरान डील ऑफ सेंचुरी वो अमरीकी मंसूबा था
جو اسرائیل کو مسلمان ملکوں سے آفیشلی ریکگنائز کرانے اور بدلے میں فلسطین کو لمیٹڈ طور پر ریاست ماننے کا امریکی منصوبہ تھا، جس سے مسئلہ فلسطین کو ختم کرنے کی ایک ناکام کوشش کی گئی۔ اس کی ناکامی کے بعد ابراہم ایکارڈ کو بھی لایا گیا۔ یاد رہے کہ جیرڈ کشنر ایک یہودی بزنس مین ہیں جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد بھی ہیں۔ انہوں نے اس ڈیل آف سینچری کو مینلی کریٹ کیا تھا، جو بعد میں تبدیلی کے ساتھ ابراہم ایکارڈ کی شکل میں سامنے آئی۔ ڈیل آف سینچری جو 28 جنوری 2020 کو انٹروڈیوس کرائی گئی تھی، یہ ایک امریکی منصوبہ تھا جس کا مقصد اسرائیل فلسطین کے مسئلے کو حل کرنا تھا۔ اس منصوبے نے فلسطینی اسٹیٹ کے نئے کانسیپٹ کو پیش کیا، مگر یہ بہت سخت شرطوں کے ساتھ تھا، جیسے مثال کے طور پہ اسرائیل کو مکمل یروشلم اور فلسطین کی سیکیورٹی کا حق مل جاتا، اور یہی نہیں بلکہ قانونی طور پر اسرائیل ویسٹرن بینک والے حصے پر بھی مکمل طور پہ اپنا حق ثابت کر دیتا۔ دوسری طرف فلسطین کو صرف لمیٹڈ سوورنٹی دی جاتی، جیسے اسے بس پولیس فورس رکھنے کی اجازت ہوتی، نہ کہ اپنی مکمل فوج رکھنے کی اجازت۔ ظاہر سی بات ہے یہ ناقابل قبول تھا۔ اب ہوا یہ کہ اس وقت کی جتنی بھی پیلسٹینین اتھارٹیز تھیں، حماس سمیت، سب نے اس منصوبے کو ریجیکٹ کر دیا، اور یوں ڈیل آف سینچری مکمل طور پر ناکام رہی۔ لیکن تقریباً 9 ماہ بعد ہی ابراہم ایکارڈ 15 سپٹمبر 2020 کو سامنے لایا گیا۔ ابراہم ایکارڈ کا بنیادی مقصد اسرائیل اور عرب ملکوں کے درمیان ڈپلومیٹک ریلیشنز کو قائم کرنا تھا، یعنی آفیشلی اب مسلمان ملکوں کو ان کی مرضی کی رعایت یا سپورٹ دی جاتی، اور ایک ایک کر کے ان سے اسرائیل کو اسٹیٹ کے طور پر ایکسیپٹ کروا لیا جاتا، اور یہی ہوا۔ سن 2020 میں امریکہ نے اب تک UAE، بحرین، مراکش اور سوڈان سے اسرائیل کو تسلیم کروا لیا ہے۔ ان کے ڈپلومیٹک ریلیشنز یعنی ایمبیسیز اسرائیل میں قائم کروا دیے گئے ہیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں سعودی عرب، عمان، قطر اور انڈونیشیا جیسے ملک بھی اسرائیل کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ جیرڈ کشنر نے ابراہم ایکارڈ کو بھی ڈیزائن کیا تھا۔ اس میں اس کو چند لوگوں مثلاً جیسن گرین بیلٹ اور آوی بیر کووٹس نے ہیلپ کی تھی۔ ابراہم ایکارڈ کو ڈیل آف سینچری سے مختلف اور امپروو کر کے بنایا گیا تھا۔ اس دفعہ مسلمان ملکوں کے لیے اس میں بڑی اٹریکشنز رکھی گئی تھیں، اور یوں ابراہم ایکارڈ سے اسرائیل کو بطور اسٹیٹ ایکسیپٹ کرنے والے ملکوں کو ان کی مرضی کے انعام ملتے۔ مثلاً کسی کو اکنامک سپورٹ ملتی، کسی کو اس کے ڈسپیوٹڈ علاقوں کی ایکسیپٹنس دے دی جاتی، کسی کو جنگی ہتھیار اور جنگی سامان دیا جاتا۔ مقصد ان فیسلٹیز کے بدلے میں ان ملکوں سے آفیشلی اسرائیل کو ایکسیپٹ کرانا تھا، جو انہوں نے کیا بھی اور اب مزید بھی کرنے جا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے ابراہم ایکارڈ کو ماننے والے ملکوں کو بدلے میں بہت کچھ دیا، جیسے UAE کو F-35 ایئر فائٹرز پلین ملے اور ان کی فروخت کا سودا ہوا۔ سوڈان کو ٹیررسٹ لسٹ سے نکالنے کی پیشکش کی گئی۔ ان سب کا بڑا مقصد ایران کو تنہا کرنا بھی تھا، اور دوسری طرف مسلم دنیا میں اسرائیل کی قبولیت کو بڑھانا بھی اس کا ایک مین مقصد تھا۔ جون 2025 میں جنرل عاصم منیر اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کے بعد یہ افواہیں گردش میں تھیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے ابراہم ایکارڈ پر دستخط کر سکتا ہے، جس کے بدلے میں اسے امریکہ سے اکنامک سپورٹ مل سکتی ہے، اور جس سے پاکستان میں مہنگائی اور غربت کو کم کیا جا سکتا ہے۔ تاہم پاکستانی حکومت نے کلیئر کر دیا کہ پیلسٹینین اسٹیٹ کے بننے تک پاکستان اسرائیل کو قطعاً ایکسیپٹ نہیں کرے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔